आज इंतहाई पस्तियों और दुखों के अंदर है, जबकि ये अल्लाह पे ईमान भी रखते हैं। और इस दुनिया में आज मुसलमानों की तादाद 2 अरब से ज़्यादा है और तकरीबन 57 इस्लामी मुल्क हैं। दुनिया की दौलत का एक बड़ा हिस्सा मुसलमानों के पास है। इनकी ज़मीनें पेट्रोल उगल रही हैं, सोना उगल रही हैं, इनके पास मेन पावर है। फिर मुस्लिम उम्मा सफ़र क्यों कर रही है, क्यों दुखों के अंदर मुब्तला है? आज हम इसका इहाता करेंगे। जनाब सरवर कायनात नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मेरे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही, कि मुझे उस ज़ात की कसम है जिसके कब्ज़े कुदरत के अंदर मेरी जान है, कि तुम नेकी का हुक्म देते रहो और एक दूसरे को बुराइयों से रोकते रहो, और अगर तुमने नेकी का हुक्म और बदी से रोकना छोड़ दिया तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला अन यबअस अलैकुम इक़ाबन, अल्लाह तुम पे अजाब को नाजिल फरमा देंगे, अल्लाह तुम्हें मसाइब के अंदर धकेल देंगे और फिर तुम अल्लाह के सामने दस्त फैलाओगे, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाओगे। फला यस्तजीबु लकुम, फिर अल्लाह तुम्हारी दुआओं को कबूल भी नहीं करेंगे। ये हदीस इस उम्मत को ये दावत दे रही है कि तुम एक उम्मत हो और तुम्हें उम्मत बन के रहना है। आज मुसलमान कहलाने वाले तो हैं, लेकिन मुसलमान एक उम्मत नहीं है। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल मुस्लिमून का जसदिन वाहिद, कि मुसलमान एक जिस्म की मानद हैं। और एक दूसरी हदीस के अंदर प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, अल मुस्लिमु कल मुस्लिम कल बुनियान, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए एक इमारत की तरह है, कि जैसे इमारत की एक ईंट दूसरी ईंट मजबूत करती है, एक ईंट दूसरी ईंट के साथ मिलकर इमारत को खड़ी करती है, इसी तरीके से मुसलमान वो अमेरिका के हों, मुसलमान कनाडा के हों, मुसलमान यूरोप के हों, मुसलमान सऊदी अरेबिया के हों, मुसलमान शाम या इराक के हों, मुसलमान इंडिया या पाकिस्तान के हों, वो आपस में एक जिस्म की मानद हैं। आज मुसलमान तो हैं लेकिन वो एक जिस्म की मानद नहीं हैं। आज एक मुल्क का मुसलमान दूसरे मुल्क के मुसलमान के दुख को नहीं समझता। आज एक इलाके का मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए हमदर्दी नहीं रखता। आज हालांकि फ़लस्तीनी भी अरब हैं, आज दूसरे अरबों को फ़लस्तीनी मुसलमानों के दुख पे किसी किस्म का कोई एहसास नहीं। आज वो नहीं समझते कि फ़लस्तीनी मुसलमान वो सऊदी मुसलमानों के जिस्म का एक हिस्सा हैं। अगर वो उनको अपने जिस्म का एक हिस्सा समझते तो आज मुसलमानों के पास जितनी दौलत है, जितनी पावर है, जितने ये मुल्क हैं, ये मिल के इकट्ठे होके मुसलमानों के दुखों का मदावा कर सकते थे, मुसलमानों के दुखों पे मरहम रख सकते थे। लेकिन ये एक दूसरे के लिए मर चुके हैं, इनको इस्लाम का एहसास ख़त्म हो गया है। हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मर्तबा ये सवाल किया कि या रसूल अल्लाह अफनुहलिक, कि हम हलाक हो जाएंगे, वफीना सालिहून, कि हमारे अंदर नेक और सालेह लोग मौजूद होंगे, नेकियां करने वाले मौजूद होंगे। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ तुम उस वक्त हलाक हो जाओगे
اس لیے کہ برائیاں عام ہو جائیں گی، برائیوں کا غلبہ ہو جائے گا۔ حضرت جبریل امین کو اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اے جبرائیل جاؤ اور جا کے اس بستی کو آسمان کی طرف اٹھا کے اس کو زمین پہ پلٹ دو۔ تو جبرائیل امین کہنے لگے اے میرے اللہ کہ اس بستی کے اندر ایک نیک آدمی موجود ہے، اس بستی کے اندر آپ کا ایک نام لیوا موجود ہے، آپ کو یاد کرنے والا موجود ہے، تو میں اس کو بھی ساتھ ہی الٹ دوں؟ فرمایا ہاں، اس کو بھی اٹھاؤ اور آسمان پہ لا کے ان کو زمین کی طرف پلٹ دو۔ کیوں کہ وہ جو آدمی نیک ہے وہ خود تو نیکی کرتا ہے، لیکن وہ اپنے شہر میں، اپنی بستی میں اللہ کے احکام کو ٹوٹتا ہوا دیکھتا ہے، اللہ کی بغاوت کو دیکھتا ہے، اللہ کے ساتھ جفا کو دیکھتا ہے، اور وہ ان لوگوں کو اس بات سے منع نہیں کرتا، تو اس لیے اس کی بھی یہی سزا ہے۔ تو ہمیں غور، تدبر اور فکر کرنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو ایک امت کہا، اس امت کو ایک جسم کی مانند کہا، اس امت کو ایک بلڈنگ کی مانند کہا، لیکن یہ امت نہ تو آج ایک جسم کی مانند ہے، اور نہ ہی ایک بلڈنگ کی مانند ہے، اور نہ ہی ایک ملک کے مسلمانوں کو دوسرے ملک کے مسلمانوں کے دکھوں کا احساس ہے۔ آج افغانستان بھوک اور افلاس کے اندر مبتلا ہے، زلزلوں کے اندر مبتلا ہے۔ غیر مسلم اقوام کو چھوڑیے، وہ تو کفر ایک ملت ہے، جیسے کہا جاتا ہے الکفر ملت واحدہ، کہ کفر کسی بھی شکل کے اندر ہو لیکن وہ ایک ملت ہیں، اور اگر ایک ملت نہیں ہے تو وہ مسلمان ایک ملت نہیں ہے۔ جن کو ایک ملت ہونا چاہیے تھا، ایک جسم ہونا چاہیے تھا، ایک بلڈنگ ہونا چاہیے تھا، ایک مشرق کے مسلمان کو مغرب کے مسلمان کے دکھ پہ کھڑا ہونا چاہیے تھا، شمال کے مسلمان کو جنوب کے مسلمان کی مصیبت پہ لبیک کہنا چاہیے تھا، لیکن وہ لبیک نہیں کہہ رہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالی نے تمہیں ایک امت بنایا تھا، تمہیں مسلمان بنایا تھا، تم اسلام کو بھی بھول گئے، تم دین کو بھی بھول گئے، اور پھر تم نے پورے جہان کو گناہوں سے بھر ڈالا۔ آج دنیا کے اندر جتنی بھی مصیبتیں ہیں یہ مسلمانوں کی اپنی کمائی ہے، یہ مسلمانوں کا اپنا کردار ہے، یہ مسلمانوں کا اپنا کیا دھرا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اللہ سبحانہ و تعالی ایسی قوم کی تقدیر کو کبھی نہیں بدلتے کہ جو قوم اپنی تقدیر بدلنے کے لیے خود میدان عمل کے اندر نہ اترے۔ اسی لیے حضرت علامہ اقبال مرحوم نے کہا تھا کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنے آپ کے بدلنے کا۔ جب ہم اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہیں، ہم ایک امت بننے کے لیے تیار نہیں، ہم ایک جسم بننے کے لیے تیار نہیں، ہم ایک بلڈنگ بننے کے لیے تیار نہیں، تو اللہ ہمیں دکھوں سے کیوں نکالیں گے؟ اللہ ان لوگوں کو دکھوں سے نکالیں گے، اللہ ان لوگوں پہ رحمت نازل فرمائیں گے جو اللہ کی طرف پلٹیں گے۔ آج مسلمان ملکوں کے حکمران اللہ کی خوشنودی کو چھوڑ کے وہ یورپ کی خوشنودی کے اندر لگے ہوئے ہیں، وہ اللہ کے رسول کی محبت کو چھوڑ کے وہ امریکہ، کینیڈا اور برطانیہ کی محبت میں لگے ہوئے ہیں، وہ اللہ کو راضی کرنے کے بجائے وہ کفر کو راضی کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ تو اللہ کی رحمت کیسے آئے گی جب ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے، ہم نے رسول اللہ کے فرمان کو چھوڑ دیا ہے، ہم نے اپنے دین کے ساتھ وفاداری کو چھوڑ دیا ہے، تو ہم اللہ کی رحمت کو نہیں پا سکتے، ہم اللہ کی مدد کو نہیں پا سکتے۔ وہ کسی نے کہا تھا فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں
गुर्दों से कतार अंदर कतार रब्बी। अब फिजाए बदर वाला मैदान हम अगर पैदा करेंगे तो अल्लाह की नुसरत भी आएगी, अल्लाह की रहमत भी आएगी और अल्लाह की गैबी इमदाद भी आएगी, लेकिन वो इस उम्मत के लिए आएगी। हमें उम्मत बनना पड़ेगा, हमें मुसलमान बनना पड़ेगा, हमें एक जिस्म बनना पड़ेगा। जब हम एक जिस्म बन जाएंगे तो फिर अल्लाह इस उम्मत से मसाइब को दूर कर देंगे। और जब उम्मत के बहुत सारे लोग मिलके नमाज नहीं पढ़ेंगे, रोजे नहीं रखेंगे, खैरात नहीं देंगे, अपने महल्लों के अंदर, इलाकों के अंदर, अपने मुल्कों में गरीबों का ख्याल नहीं रखेंगे, गुनाह पे गुनाह करते चले जाएंगे, मुसलमान हुक्मरान अय्याशियों के अंदर, शराबों और शबाब के अंदर मुब्तला हो जाएंगे, तो फिर अल्लाह की रहमत कैसे आएगी? इस उम्मत पे अजाब कैसे नहीं टूटेंगे? इस उम्मत को सफर से बचाने के लिए, इस उम्मत को महफूज करने के लिए हमें एक उम्मत बनना होगा, हमें अल्लाह की तरफ रुजू करना होगा और हमें अपने गुनाहों से बाज आके अपने मुसलमान भाइयों के लिए कुर्बानी देना होगी और अल्लाह की दावत देनी होगी, अल्लाह के रसूल के पैगाम को आम करना होगा। मेरे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदी। अगर कोई इंसान अपने सामने किसी गुनाह को देखता है, अल्लाह के साथ किसी जफा को देखता है, अगर वो ताकत रखता है तो अपने कुव्वते बाजू से उसको मना करे, और अगर उसके पास इसकी ताकत नहीं कि वो जोरे बाजू से इस बुराई को मना करे, तो वह इल्लम यस्तते फबिलिसानी, तो फिर वो अपनी जुबान से नरमी और आहिस्तगी के साथ इस बुराई को रोकने की कोशिश करे। अगर वो ये भी नहीं कर सकता तो फइल्लम यस्तते फबिक़ल्बी, फिर वो बुराई को बुराई अपने दिल के अंदर जान ले कि ये अल्लाह की जफा है, ये बुराई है, ये गुनाह है, तो ये ईमान का वज़ालिक अज़ाफुल ईमान, कि ये ईमान का कम तरीन दर्जा है। आज हम देखते हैं कि हम बुराई को बुराई नहीं समझते, हम गुनाह को गुनाह नहीं समझते, हम जफा को जफा नहीं समझते। ये कितनी बड़ी बदनसीबी है कि एक आदमी सूद का काम करता है लेकिन वो सूद को गुनाह नहीं समझता, एक आदमी बुराई करता है लेकिन वो बुराई को बुराई नहीं समझता। तो ये हम तो ईमान से भी निकलते हुए नजर आते हैं। अल्लाह इस उम्मत पे अपना करम कर दे और इस उम्मत को अपनी तरफ रुजू करके इस उम्मत को एक उम्मत बनने की तौफीक नसीब फरमा दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।